प्रोग्राम में बात करेंगे। साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आज इस्लामाबाद में एहतसाब अदालत के रूबरू पेश हुए। अदालत ने 2 अक्टूबर को दोबारा साबिक वजीर आजम को तलब किया है और उनके 3 बच्चों और दामाद के खिलाफ काबिल जमानत गिरफ्तारी के वारंट जारी कर दिए। 2 अक्टूबर को नैब रेफरेंसेस में नवाज शरीफ पर फर्द जुर्म आयद किया जाएगा। उसके बाद दोपहर में नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद के पंजाब हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने कहा, मुझे मालूम है कि मुझे किस जुर्म की सजा दी जा रही है। मैं जानता हूं कि मेरा असल जुर्म क्या है, लेकिन मैं अपने अवाम के साथ इंशाअल्लाह खड़ा रहूंगा। उसके बाद बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की, जिनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में नाअहली का केस जारी है। आज समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार ने कहा कि इमरान खान का अपने लंदन के फ्लैट को कागजात नामजदगी में असासे के तौर पर जाहिर न करने के कानूनी असरात मुमकिन हैं। और आखिर में बात करेंगे अमेरिकी सेक्रेटरी दिफा जनरल मैटिस की, जो भारत के 2 रोजा दौरे पर हैं। वहां उन्होंने भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी और भारतीय वजीर दिफा निर्मला सीतारामन से मुलाकातें की। वजीर दिफा से मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दोनों ने कहा कि खित्ते में दहशत गर्दी पर एक दूसरे के मुल्कों के मौक़िफ़ मिलते जुलते हैं। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुरमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260607 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजूद तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी राब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान _ बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप हमारा प्रोग्राम लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। यस बॉस, क्या हुआ बॉस? अब कल हमने डिस्कस कर लिया था ना नवाज शरीफ नहीं, वो आज उन्होंने बता दिया ना मुझे क्यों निकाला, उनको पता चल गया, लेकिन उन्होंने फिर भी हमें नहीं बताया। चक्करों में पड़ गई हो। मकसद ये कि अच्छा चले, अगर तुम्हें है बहुत इसका तो मैं क्या अरे भाई क्या जुर्म था वैसे बॉस जिसके लिए उन्हें सजा दी गई? वादा करता हूँ कि मैं इसके बाद डिस्कस कर दूंगा, लेकिन नहीं मुझे पता जो मौजूद आप डिस्कस करना चाह रहे थे मैंने डाला है ना आखिरी वाला, वो मैटिस का। सीरियसली बताता हूँ मैटिस वाला इशू अगर नहीं अब उससे भी ज्यादा एक इम्पोर्टेंट हो गया। ओके, यकीनन अमरीकी वजीर दिफा का भारत जाना और उन दोनों ने मिलकर अमरीकी और भारतीय वजीर दिफा ने मुश्तरका तौर पर जो कमेंट्स दिए हैं, देयर इज अ लॉट टू थिंक फॉर अस। वक्त मिला तो उस पर हम बात करेंगे, लेकिन हमारे यहाँ जो पागलपन आ चुका है ना, उसके जो असरात आ रहे हैं गुलमीने, खुदा के लिए हम ये भूल जाते हैं कि आज शाम में जो तकसीम है, जिसने कितने लाखों शामियों को दुनिया में दरबदर होने पर मजबूर कर दिया, शहरों में तकसीम हो जाती है कि ये हिस्सा उसका है, ये उसका है। तो ये वाकया एक दिन में नहीं होता। ये तकसीम आहिस्ता आहिस्ता सरायत करती है माशरे में। आपके माशरे में ऑलरेडी अंधी तकसीम है। नवाज शरीफ साहब की मिसाल के तौर पर आज जो उन्होंने प्रेस को बयान दिया, मैं उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं कहूंगा, प्रेस टॉक भी नहीं कहूंगा, उन्होंने अदालत में पेशी के बाद जो गुफ्तगू की, आप बगैर टेलीविजन देखे हुए आप लिख सकती हैं कि फुला एंकर ने या फुला सीनियर तज्जियाकार इसके बारे में क्या कहा, इसके बारे में क्या कहा होगा, फुला ने क्या कहा होगा, फुला ने कहा। अगर आपको इस तरह एट रैंडम 10 नाम दिए जाएं, 10, तो मुझे 100% यकीन है कि आपने बगैर टेलीविजन देखे हुए, मतलब आपने सिर्फ ये किया है कि आपने मियां साहब ने जो अपने वो पढ़ा था रिटन स्टेटमेंट, सिर्फ वो सुना और उसके बाद टेलीविजन बंद कर दिया। और देन मतलब आपको कहा गया कि जी नुसरत जावेद, तो आपने कहा कि उन्होंने गालिबन ये कहा होगा, ठीक है, और बाकी मैं कोई और नाम नहीं लेता। यू विल बी 90% एक्यूरेट। भाई
اس سے بڑی کوئی تقسیم ہو سکتی ہے؟ ڈیٹرمنٹ بائس اس کا مطلب ہوا نا کہ اس کا مطلب ہے کہ وہ جو مرضی کہیں، جس نے کیا کہنا ہے وہ وہی کہے گا نا. That's what that means. اس سے زیادہ خوفناک وہ ایک ان کی جماعت کا کوئی بندہ کہہ رہا ہو، مطلب مثال کے طور پر میں یہ تمہیں کہوں کہ اچھا بھائی یہ تو سٹیٹمنٹ ہو گیا، لوگ علمی نے بند کر دیا، اب فرض کرو کہ جی طلال چودھری صاحب پر اسے تبصرے کے لیے کہا جا رہا ہے، تو ٹھیک ہے بھائی، وہ ان کی جماعت کے ہیں تو بھائی وہ درجہ ذیل باتیں کریں گے. اچھا جی جواب غزل کے طور پر، مثال کے طور پر فواد چودھری کیا کہیں گے؟ فیئر انف، ان کی بھی پارٹی ایک تحریک انصاف کی پوزیشن ہے. اور ہم سب کو پتا ہے کہ وہ راول پنڈی کے بکرات عصر جن کی اس موقع پر ایکسپریس ٹرین چل جاتی ہے، بیکاز ایکسپریس ٹرین نیور ویٹس، وہ ایک کہ تمام کیسز کی ماں، انہوں نے کچھ بھی ہوگا کہیں گے میں نے تو کہہ دیا تھا، اور میں نے کہہ دیا تھا جو بھی ہو. اچھا اب یہاں تک گوارا ہے یہ بات. ہاں because these are politicians and you know their position somewhat. میڈیا میں آ گئی، چلو یار برداشت کر لیتے ہیں کہ تقسیم ہے اور میڈیا کو بہرحال ایک پبلک تھنکنگ کو ریفلیکٹ کرنا ہوتا ہے. لیکن میں اب بات کر رہا ہوں اداروں کی، کانپ جاتا ہے دل اگر کوئی ہم اپنے کنویں کے میڈک سے باہر نکلے. ظالم لوگ تو کون سے ملک میں ایسا ہوا ہے؟ میں آج بھی یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سپریم کورٹ ہے. ٹھیک ہے، مجھے کل انصاف چاہیے، میں نے اس کے پاس جانا ہے اور کہیں نہیں جانا. کہاں ہوتا ہے کہ ایک فیصلہ آئے تو جلسے میں وہ فیصلہ دینے والوں کے نام لے کر ان کی تصاویر لگا کر تو ہیل کیا جائے، تالیاں بجائی جائیں، نعرے لگائے جائیں، اور دوسری طرف ان کو بہت یعنی کہ برا بھلا کہا جائے، نام چاہے نہ بھی لیا جائے، لیکن واضح الفاظ میں تنقید کا نشانہ بنانا اٹسیلف یہ ہے کہ آپ میں یہ تقسیم ہو گئی کہ یہ سپریم کورٹ کچھ پاکستانیوں کا سپریم کورٹ ہے اور کچھ پاکستانیوں کو اس سپریم کورٹ سے انصاف کی امید نہیں. بھائی یہ بہت پریشان کر دینے والی صورتحال ہے. خدا کے لیے یہ دل دہلا دینے والی بات ہے. ہاں ہے تو صحیح، دل دہلا دینے والی بات ہے، لیکن اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا. ہم بیٹھ جاتے ہیں یہاں پہ، میں کیا بات کروں، مجھے کیا لینا دینا اس سے. اب ملک کے ادارے ہوتے ہیں تو اداروں میں جو آپ کے سیکورٹی کے ادارے ہوتے ہیں، یقیناً سب سے منظم، سب سے زیادہ میری اور آپ کی ضرورت کا ادارہ جو ہے وہ فوج ہے. فوج کے ساتھ پھر ایئر فورس ہوتی ہے، نیوی ہوتی ہے، اور ان سب کو ایکوپڈ رکھنے کے لیے، باخبر رکھنے کے لیے آپ کے پاس جاسوسی ادارے ہوتے ہیں. یہ ادارے ریاست کے ادارے ہوتے ہیں، یہ کسی سیاسی جماعت کے نہیں ہوتے، کسی گروہ کے نہیں ہوتے، کسی فریق کے نہیں ہوتے. میں اسی لیے تل ملا رہا تھا جس پہ شکایت لگائی گئی اور میری خلوص کو سمجھا نہیں گیا. میں نے کہا یہ زیادتی کی ہے سپریم کورٹ نے، جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم میں نام نہیں ڈالنے چاہیے تھے. وہی بات میری شکایت لگا کے اینکس اے کی گئی کہ میں جی اس کو جی آئی ٹی کو کنٹروورشل بنا رہا ہوں. تو میں نے کتنی مرتبہ دکھایا، میرے بھائی ہارون رشید صاحب ٹی وی پروگرام پہ کہتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں فوجی تو رو رہے ہیں بھئی ہمیں کیوں گھسیٹ لیا. وہ اس پہ کالم بھی لکھتے ہیں، لیکن ان کا نام نہیں لیا جاتا کہ انہوں نے بھی یہی بات کی تھی اور اس سے زیادہ سخت الفاظ میں کی تھی. آپ تو اپنی رائے دے رہے تھے. لیکن وجہ یہ کہ چونکہ شاید میری صورت پہ لکھ دیا گیا ہے کہ اس نے جو بھی بکواس کرنی ہے اس کو رپورٹ کرو. یہ غالباً جیٹ بلیک ہے، بد نصیب، گولی مار دو یار مجھے، چلے. نہیں لیکن یہ کیوں یاد دلا رہے ہیں؟ ہے نا، یہ یاد دلانا ضروری ہے. میں یاد دلانا ضروری ہے. اسی طرح یہ جو ہماری ریاست پاکستان کے جو جاسوسی ادارے ہیں، یہ سب کا ایسٹ ہوتے ہیں، ریاست کا ایسٹ ہیں. اوکے، ان میں ایک ادارہ انٹیلیجنس بیورو بھی ہے. اگر جاسوسی کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو ہم نے جو اسٹیٹ سٹرکچر، ریاست کا جو سٹرکچر
ہم نے برطانوی سامراج سے آزادی کے بعد حاصل کیا اور ابھی تک تقریباً اسی طرح چل رہے ہیں. جیسے ہمارے کورٹس کا پروسیجر ہے, ہمارا پینل کوڈ ہے, ہمارا کرمنل پروسیجر کوڈ ہے, ایکسیٹرا ایکسیٹرا, وہ وہی ہیں جو ہم نے برطانوی سامراج کے سٹرکچر ان کے بنائے ہوئے. ٹھیک, یہ می لارڈ جب ہم کہتے ہیں تو یہ برطانیہ کا بتایا ہوا ہے, ایکسیٹرا ایکسیٹرا. ہاں ٹھیک. اب ان میں سب سے زیادہ ایکسپیرینسڈ 2 ادارے بنتے ہیں انفارمیشن گیدرنگ کے. ایک اسپیشل برانچ ٹھیک, جو پولیس کے پاس ہوا کرتی تھی لوکلی وہ, اور سب سے زیادہ ویل ایکوپڈ ہوتی تھی, انگریز کی بہترین, ٹھیک, انگریز کی. اسی طرح انٹیلیجنس بیورو. ٹھیک. اب بخدا وہ آج صبح میں نے ایسے ٹویٹر دیکھا کہ عمران خان صاحب نے مطالبہ کیا کہ آئی بی چیف کا استعفیٰ انہوں نے طلب کیا کہ عمران خان صاحب نے کا یہ دعویٰ ہے, ان کی اطلاع ہے کہ انٹیلیجنس بیورو کے جو چیف ہیں وہ گزشتہ دنوں لندن گئے اور وہاں پر وہ نواز شریف سے ملے. تو ایک نااہل اور احتساب کے, اب مجھے ہرگز میں نہیں جانتا کہ آئی بی کے چیف کون ہے. ٹھیک, میں یہ تمام جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں جاسوسی اداروں میں کام کرنے والے, ان کو دور سے سلام. ان کے سینئر لوگوں کو ایک زمانے میں جب میں ایکٹیو رپورٹر تھا فیلڈ میں تو پہچانتا تھا. فیلڈ رپورٹر ابھی بھی ان کے جو لوگ ہیں وہ اسمبلی میں سب ہر ایجنسی کا بندہ کیا حال ہے جنہوں سے صاحب میں بھی کہتا ہوں یہ وہ. ٹھیک, باقی مجھے سینئر لیول کے ساتھ میرا کوئی انٹریکشن نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, فیئر انف. مجھے نہیں پتا کہ وہ لندن گئے نہیں گئے, وہاں ملے یا نہیں ملے. گئے تو نواز شریف صاحب سے ملے یا نہیں ملے, رائٹ. لیکن بہرحال یہ مطالبہ پاکستان کی صف اول کی قیادت سے آ گیا اور اب اس مطالبے کی مسلسل پذیرائی ہو رہی ہے. اب لیکن پہلے پتہ تو چل رہا تھا ہوا یا نہیں. بیورو جو ہے وہ یا اس کا چیف, ان کا جاب ادارے کی نوعیت اس طرح کی ہے کہ وہ کوئی پریس ریلیز ایشو نہیں غالباً کر سکتے. صحیح. لیکن ان کے بھی ذرائع ہیں جو کوئی ایک دو بچ گئے ہیں دانے, تو وہ بتا رہے ہیں کہ نہیں صاحب وہ تو 3 مہینے سے یہ دورہ طے تھا اور وہ کسی اور ملے وہاں نواز شریف سے یا نہیں. بھائی وہ یہ نہیں, وہ اس موضوع کو ٹچ کیے بغیر کہہ رہے ہیں کہ ہاں وہ برطانیہ گئے تھے لیکن مقصد نواز شریف صاحب سے ملنا نہیں تھا, ایک ریشیڈیولڈ ایک وزٹ ٹھیک ہے. وہ اپنے لیکن یہ بات یہاں ختم نہیں ہوتی, اس سے زیادہ خوفناک ہے. میں ابھی بریک لینی ہے باس, باقی بات جو ہے وہ اپنی گفتگو اپنی ہم بریک کے بعد جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. یس باس. اچھا, اب میں جو تمہیں اس سے بھی زیادہ خوفناک بات بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ وہ میں نے آج اخبارات وغیرہ پڑھ کر تو میں نے کہا چلو بھی اب ٹی وی دیکھا جائے, انٹرنیٹ وغیرہ پہ کیا آج کے شو کے لیے ہمیں کیا, پھر وہی یہ موضوع جس پہ آپ تھیں کہ بھئی کیونکہ میں نے تو وہ اس وقت نہیں دیکھا, وہ 3 بجے پریس کانفرنس بھی تھی تو میں نے کہا یار وہ بھی سن لوں, ایسا نہ ہو کہ کیونکہ مجھے یقین تھا کہ آپ اسے ڈالیں گی. اور وہی ہے سٹوری, 8 سے 9 بجے بیٹھے ہوئے, کیا کریں. ہاں وہی آئی بالز اینڈ ریٹنگز کہ ڈسکسنی کیا لو جی, تب بڑا ہم کوشچن. اچھا خیر, بڑا اچھا لفافہ آیا ہوگا نا جو چپ رہے. اب وہ یہ ہوا کہ میں نے وہ ایک دیکھا وہ جو ٹویٹ کہ انڈین میڈیا پہ ایک بڑی تفصیلی قسم کی ایک بڑی سنسیشنل, اچھا دیانتداری کی بات ہے, میں نے انیشلی عام طور پر ایسی نا کیونکہ کرتے رہتے ہیں 90% میں ڈس ریگارڈ کر دیتا ہوں میں اس کا, یعنی کہ وہ دیکھتا بھی نہیں ہوں, اس لیے نہیں کہ خدا نخواستہ میرا کوئی ایمان کمزور ہے یہ نہیں, بیکاز وہ میں کرتے رہتے ہیں, ہوتا رہتا ہے. تو میں بہت عرصے تک انڈیا جاتا رہا ہوں اور انڈیا میں یہ جو میڈنس آئی ہے 24/7, چونکہ ان کے ہاں 24/7 ہم سے پہلے آیا, لہٰذا میں نے میڈنس وہاں پہلے دیکھی. اچھا, اب سیدھی سادھی بات ہے پر کیپٹا کی,
उनकी आबादी ज्यादा है, हाँ डेफिनेटली, मार्केट भी बड़ी है, डेफिनेटली, तो लिहाजा पागलपन का तनासुब भी ज्यादा है। मतलब मैं किसी और मैं हवाले से नहीं कर रहा हूँ, वो रेटिंग्स की मार, नंबर्स। लेकिन उसमें कहा कि जासूस ने खुद दावा कर, बड़ा वो जो होता है सेंसेशन। मैंने कहा यार ये क्या है, कौन सा जासूस? एम्बैरेसमेंट फॉर पाकिस्तानी पाक ऑफिसर। वो तो खैर हर वक्त ही ढूंढ रहे होते हैं, बट हाँ, या मुझे एकदम से ख्याल आया, मैं कह रहा यार मैंने तो वो, हाँ यार आज सुबह ही वो डॉन के सिटी, क्योंकि अखबारात तो मैंने गौर से पढ़े होते हैं, और उस वक्त पढ़ के मैं अपसेट भी हुआ था। मैं कहा व्हाट नॉनसेंस, लेकिन वो थी सिटी पेज पे, बिल्कुल टॉप पे स्टोरी थी डॉन के, वो मैंने पढ़ी, और पढ़ने के बाद मुझे यानी कि इमीडिएट फीलिंग जो है वो डिस्कस्ट की, मतलब व्हाट नॉट डिस्कस्ट, ठीक, वो जो मैं आपको साफ बताऊं, क्योंकि थोड़ा बहुत सिक्योरिटी, फॉरेन अफेयर्स इनको फॉलो करता रहा हूं। मैंने कहा यार ये क्या हो रहा है भाई। वो हुआ तो मुझे अचानक याद आया कि तो वही स्टोरी कि यार ये तो इसी स्टोरी को रेफर किया जा रहा है, लेकिन इससे पहले नवाए वक्त में सोहेल अब्दुल नासिर साहब एक रिपोर्टर हैं, इसी पे लगा वो इस स्टोरी को यानी जितनी डॉन में थी उससे ज्यादा तफसील के आज साथ, या एक दो दिन पहले, गालिबन परसों की बात, अच्छा ओके, गालिबन ठीक, या हफ्ते के दिन, राइट। अच्छा, उसको मैंने इस वक्त इसलिए नहीं यूज किया कि उसमें बहुत सारे लोगों के नाम भी थे, ठीक, ओके। अब कोई और, मुझे तो भाई मेरे लिए तो बनता, मैं कहूँ और ये भी नाम लिया, बट आई एम अ रिस्पॉन्सिबल जर्नलिस्ट, फेयर इनफ। तो मैंने डोंट वांट टू ऐड फ्यूल टू द फायर, नहीं बट बताए तो सही ना नुसरत नाज़रीन को व्हाट द स्टोरी इज। अब ये जिस पे इंटेलिजेंस ब्यूरो की जो बैशिंग हो रही है इंडियन टेलीविजन, उस पे भारतीय टेलीविजन जो है वो भंगड़े डाल रहा है, उसके पीछे कहानी ये है कि इंटेलिजेंस ब्यूरो के एक असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर साहब हैं, नाम है उनका ASI मलक मुख्तार अहमद शहजाद, ठीक है साहब। इनका ये दावा है कि वो जो हैं 2007 से इंटेलिजेंस ब्यूरो में काम कर रहे हैं, और इन्होंने जो है ये दावा किया, ये मालूम किया हमारे इस जेम्स बॉन्ड ने कि इंटेलिजेंस ब्यूरो के कुछ ऑफिसर्स, और छोटे मोटे भी नहीं, सीनियर टाइप के ऑफिसर्स जो हैं वो बराह रास्त दहशतगर्द तंजीमों से राब्ते में है, बराह रास्त। वेल डन। क्या कहूं मैं। और डजंट फिनिश देयर, इनमें से कुछ ऑफिसर्स जिनके उन्होंने नाम भी लिए, उनके बारे में उनका दावा है कि वो इजराइल के दौरे भी कर चुके हैं। मुशर्रफ साहब के दौर में? नहीं बाबा, अभी और अफगान इंटेलिजेंस से तो मिलते मिलाते साथी हैं। कजाकिस्तान बेस्ड ग्रुप भी है एक, उनसे भी ये राब्ते में। अरे नहीं बीबी, ये मजाक नहीं है, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अब मैं किस मुंह से इंडियन, मेरे साथ यहाँ पे अगर वो जर्नलिस्ट बैठ के कहे कि टेल मी मिस्टर जावेद, व्हाई शुडंट आई प्ले विद दिस स्टोरी? No, why shouldn't they play with this story? भाई दिस इज इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और इस पिटिशन पे या तो ये हुआ ना कि फाड़ के वो कहें कि क्या तो भी रजिस्ट्रार ने फेंक दी होती, इसमें बल्कि ऑर्डर हुए हैं कि मंडे के दिन ये जो केस है ये जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस मोहम्मद अनवर कासी साहब के सामने रखा जाए, जो चीफ जस्टिस, और उनसे इस्तदा की जाए कि ज्यादा बेहतर ये है कि वो ये केस फॉरवर्ड कर दें इज्जत माब जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी साहब को, क्योंकि उनके पास ऐसा ही एक और केस भी है माशाल्लाह, तो दोनों वो भी IB गई, तो सो यू नो एडमिनिस्ट्रेटिवली वो सजेशन ये है कि साहब चूंकि एक ही इदारे से मुताल्लिक है बात, तो इसको क्लब करके तो कर लिया जाए। अब ओपन कोर्ट, और ये इतनी सेंसिटिव इशू सारे, और अब कम से कम इतना ही रहम कर देते
कोई मेरे ऊपर इतना रहम करता कि ये करके तो कहते कि जनाब ये जो कंटेंट है इसका इट्स नॉट, यानी ये है हर चीज छापने की नहीं होती। एब्सोल्युटली। अब उसके बाद वो ये कहते हैं कि इन सब का कवर जो है वो ये है कि कोट मोमिन, भलवाल और सरगोदा, ये जो इलाके हैं ना, यहाँ पर जो सिट्रस फूड पैदा होता है, कवर ये बनाया गया है कि कोई बिग बिजनेस ग्रुप आलमी वो गालिबन यहाँ से इंपोर्ट वगैरह करना चाहता है, ये किन्नूज और ये और वो, चूंकि ये इलाके हब हैं तो वो फिर वहाँ आते हैं और जाते हैं, और वहाँ पर सेफ हेवन्स, फिर जाहिर है कि भाई चूंकि आते जाते हैं तो एक बंदा आया, उसने कहा अच्छा जी मैं ज़रा अभी देखूंगा ये किन्नू कितने हैं। अब हाउ डेंजरस दिस इज। एब्सोल्युटली। ये अब उन्होंने ये कहा है, उनकी इस्तदा जो है वो हाई कोर्ट से अब ये है कि एक तो उनकी सुनवाई की जाए, उसके बाद उन्होंने जितने लोगों का जिक्र किया है, जो मैं कह रहा हूं कि नाम वो भी छप गए हैं, वो मैं नहीं दे रहा हूं, ठीक है, इन सब को जो है आप नहीं दे रहे, नेट पे जाके ISI सुपर नहीं भाई है ना भाई, मैं कह रहा हूं कि उन्होंने इंडिया वालों ने पूरा उन्होंने दे आर प्लेइंग विद इट लाइक हेल। अब हम क्या कर रहे हैं? अपने आप को शर्मिंदा कर रहे हैं, और क्या कर रहे हैं भाई? नहीं, दूसरा इस तरह की कोई चीज थी भी तो ये जो ऐसा हिसाब है, ये अपने दायरे में कोई इनके पास मैकेनिज्म नहीं था बॉस। अब एक वकील जिरहा करेगा, वो कहेगा ये फलां अफसर को बुलाओ, फलां अफसर को बुलाओ, फलां अफसर को बुलाओ, और हमारा ख्याल है कि जो बंदे को इसी तरह अगर कल को खुदा न खास्ता ऐसी कोई पिटिशन ISI MI या किसी भी इदारे के खिलाफ, भाई ये क्या कर रहे हैं आप? नॉट ऑन। और ये बंदा जिसने ये किया, और इससे तासुर क्या जा रहा है भाई? तासुर ये जा रहा है कि पाकिस्तान में कोई सुनवाई नहीं रही। हाँ, कि एक असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ASI, there is no internal mechanism within the IB to deal with such an issue। मतलब कुछ खुदा का खौफ करो, पहले तो अपने आपका जो भी ह्यूमन, और वो करते करते डायरेक्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए हैं माशाल्लाह। इंसाफ का ऐसा बोलबाला न करें भाई, डोंट डू इट। नहीं, इट इज वेरी डेंजरस। जी अस्सलाम वालेकुम, जी पिंडी से कॉल। वालेकुम अस्सलाम, नुसरत साहब, वलीद एडवोकेट बात कर रहा हूँ रावलपिंडी से। जी भैया, अभी आपका मैं प्रोग्राम देख रहा था जिसमें आपने IB के डायरेक्टर के हवाले से इमरान खान साहब का जो मुतालबा है कि उन्हें रेजिग्नेशन दे देना चाहिए, चूंकि उन्होंने लंदन में मुलाकात की है जाके इमरान खान साहब से, नवाज शरीफ साहब से। तो मैं आपसे सवाल करना चाह रहा हूँ कि बता दीजिए कि जो इमरान खान साहब से ISI के जो डायरेक्टर्स और हाई ऑफिशियल्स मिलते रहे हैं, या जो फौज के हाई ऑफिशियल्स मिलते रहे हैं, तो उनके हवाले से आपकी और इमरान खान साहब की क्या राय है? इमरान खान साहब की तो नहीं कह सकते, आप अपनी बता दें। इमरान खान साहब के सिर्फ एक रेफरेंस दिया है, मेरा ज्यादा फोकस, आपने मेरा ख्याल है वो बात रख के तो बस कहा कि अब मैं फोन पे ये बात करूंगा। नहीं, पर वो शायद ये समझ रहे कि आप कह रहे हैं कि वो गए थे। इमरान खान साहब के इस बयान को ना डिफेंड कर रहा हूँ, ना ही मैं ये कहा है मैंने कहीं भी कि IB चीफ, मुझे नहीं पता कि वो लंदन गए थे या नहीं गए थे, और अगर वो गए थे तो क्या वो नवाज शरीफ साहब से मिले या नहीं, मुझे बिल्कुल पता नहीं है, और ना ही मैं जानने में इंटरेस्टेड हूं। लेकिन उनका ये दावा है, मेरा तो मसला एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बाकायदा पेश हुई एक रिट है IB के खिलाफ, जिसमें बहुत संगीन इल्जामात लगाए गए हैं उसके सीनियर ऑफिसर्स के बारे में, और उन इल्जामात को और उस पिटिशन में बयान करता कहानी को इस वक्त भारतीय मीडिया उस पर ढोल बजा रहा है। मैं एजिटेट इस बात पे कर रहा था कि हम क्यों अपने मुल्क को इस तरफ धकेल रहे हैं जहां पे कुछ इदारे मेरे मुल्क के, जो सुप्रीम कोर्ट से शुरू होता है तो वो एक सेगमेंट का तो सुप्रीम कोर्ट है, लेकिन दूसरे पे बहुत गिरा गुजर रहा है। एक इदारा जो है वो उन्हें तो अच्छा लगता है, उन्हें बुरा लगता है। जैसे आजकल
एहतसाब ब्यूरो वैसे नकम्मा है, नकारा है, मुर्दा, हाँ? लेकिन जब से नवाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंसेस तैयार हो रहे हैं तो ये बहुत अच्छा है पीटीआई के लिए, ये कहना। लेट्स बी स्ट्रेट सर के लिए खैर पीटीआई चले क्या। बहरहाल ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ यस। देखो दुनिया की हर रियासत जो इंटेलिजेंस एजेंसीज होती हैं इनमें टफ वॉर, हाँ श्योर, डोमेन की लड़ाई रहती है, जाहिर है, लेकिन यू डोंट प्ले इट अप लाइक दिस भाई, इन अ कोर्ट वेयर इट कैन बी कवर्ड इन ऑल ओवर द और वर्ल्ड। प्लस ये नहीं होता कि जी इमरान खान साहब मुतालबा कर रहे हैं, अरे भाई आप चेक कर लें, और अगर कर भी लिया है तो कोई ये सो मेनी वेज यू नो। बहरहाल इस्लामाबाद से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी भैया फरमाइए। नुसरत साहब जी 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 फरमाइए जी। मैं मुझे ये अर्ज करनी थी कि आप समझते हैं एक ASI के पास इतने रिसोर्सेज या इतना पैसा हो सकता है कि वो एक वकील कर सकता है, या उसमें इतनी जुर्रत हो सकती है कि इतने सीनियर अफसरों के खिलाफ वो खड़ा हो जाए? जाहिर है इसके पीछे इससे भी बड़ी ताकत है जो उससे ये करवा रही है। आप ये वक्त नहीं आ गया कि हम खुल के बोलना शुरू कर दें? भैया मेरे पास कोई सॉलिड बात हो, लेकिन बहरहाल तो अभी टफ वॉर्स ही कह रहे थे। ये बात जरूर कह सकता हूँ कि ये इतनी सिंपल बात नहीं है, यकीनन ये कहीं ना कहीं, और यही मैं रो रहा हूँ, मेरा रोना भी यही है। देखिए आज भी जैसे नवाज शरीफ साहब अपनी बात में वो व्हाट्सएप का जिक्र कर रहे थे, तो मुझे समझ नहीं आया, जवाबन उधर से बड़े खुले आम ये कहा गया कि जी इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है वो निगाह रखे हुए है। हाँ तो ये तो अब टफ वॉर्स को आप अब वो टफ वॉर मैं कहता हूँ कि भाई इंसाफ के जवाब में अमेरिका मैं यही में कह रहा था, बहुत टफ वॉर्स ये देखो 9/11 हो गया था, 9/11 के बावजूद 9/11 के बाद हुआ यार ये क्या मुसीबत है कि CIA अपना कर रही है, FBI तो एक जैसे हमने नेक्टा मैक्टा बनाने के चक्कर में यार ये तमाम नेशन और ये वो, हाँ दिस इज एन ओल्ड आइडिया, इट्स नॉट लाइक ए बड़ा दे टुक पता नहीं कितने महीनों की मुसलसल बहस मुबाहिसे क्योंकि कोई मानने को तैयार नहीं होता ना। होमलैंड सिक्योरिटी वाला कॉन्सेप्ट आया, ठीक है, और उसको भी एग्जीक्यूट करने में बहुत प्रॉब्लम हो रहा। अभी अफगानिस्तान में जो फौज गई है वह तो 4000, अब उसमें झगड़ा ये चल रहा है कि CIA वाले कह रहे हैं कि साहब वो हमें आप ऐसा करें ना कि ड्रोन श्रोन हमें भी, कि हम यानी कि वही, हाँ, अच्छा पेंटागन के नहीं साहब वो उसकी जिम्मेदारी ये वो, अब वो अभी तक ट्रम्प फैसला नहीं कर पाया है। तो ऐसी टफ वॉर्स अंडरस्टैंडेबल है, लेकिन ये नहीं होता कि आप पब्लिकली, मसलन मैं ये कहूं कि जैसे ISI जो है वो नुसरत जावेद की तो नहीं है खैर खा, आप महसूस करो कि IB आपकी खैर खा नहीं है। क्यों नहीं है? एक तो सबसे बड़ी बात ये कि मेरा आपका लेना देना क्या, क्योंकि वो एक अजीब बायसेस बने हुए नुसरत साहब हमारे, मेरा और आपका क्या लेना देना भाई, ठीक है ना, मतलब यू आर इन्वॉल्विंग देम इन थिंग्स दैट आप उनको ड्रैग कर रहे हैं और फिर आप कह रहे हैं कि ये रियासत और कौम और कौमी, फिर जब लोग कहेंगे कि आप लोगों के लोग और ये वो, तो फिर हम क्या जवाब दें? तो आप क्या जवाब देंगे? वो कहेंगे जनाब ये देखें आप खुद कह रहे हैं, मतलब ये लाहौर से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी हुक्म सर। नुसरत साहब अभी वफाकी काबीना का इजलास चल रहा था, उन्होंने डिनाई कर दिया कि नवाज शरीफ की IB से कोई मुलाकात नहीं हुई। अच्छा चलें जी, बड़ी मेहरबानी सर, मैं चूंकि प्रोग्राम कर रहा था तो आपने क्या वो खबरों में सुना है तो ठीक है, ऑफिशियली ऐलान कर दिया होगा, चलें अच्छी बात है, को अंडरस्टैंडेबल है, यानी तुक नहीं बनता कोई। हाँ अगरचे हो भी गई हो तो ऐसी, मतलब ये कि फर्ज करो होटल में बैठे हुए तो अच्छा इसके अलावा छोड़ दो मैं तुम्हें एक वैसे बात करता हूँ, फर्ज करो मैं IB चीफ हूँ, हाँ वैसे नहीं मिलना चाहिए, लेकिन नहीं मिले ना। तो बाबा मेरी बात तो सुन लेना भाई, मैं IB चीफ हूँ,
میں ایک پہلے سے ایک ملاقات برطانیہ میں میری ہے. میں جب لندن پہنچتا ہوں تو میں نے کام کیا ہے 3-4 سال نواز شریف صاحب کے ساتھ, میرے وزیر اعظم رہے ہیں. میری التجا سن لیں, مجھے یہ پتا چلتا ہے جب میں جہاز میں بورڈ کرتا ہوں کہ جی بیگم صاحبہ کا اس طرح آپریشن ہوا ہے. ہمارا کلچر مشرقی بھی کام کیا ہوا ہے تو نہیں تو اگر آرمی چیف اگر کال کرتے ہیں تو وہ نہیں, اگر آرمی چیف کال کریں تو وہ ٹھیک ہے. انہوں نے کیا یا نہیں؟ ہاں کیا, پر بتا بھی دیا نا. نہیں تو بتا بھی دیا, یا تو وہ جاتے اور جا کے کھلے عام جاتے اور کہتے میں جا رہا ہوں میاں صاحب سے ملنے, اور میں اوائڈ کر لینا چاہیے نصرت صاحب. I'm not necessarily saying کہ اگر وہ ملے بھی ہوتے تو کسی غلط مقصد سے ملے, but why would you put yourself in that position? اگر فرض کرو, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ایسا امکان ہوتا تو ہمارے یہاں کے کلچرل کنسٹرینٹس ہیں بی بی, کیا بات کر رہے ہیں. خیر ہے, بہت اور بھی طریقے ہوتے ہیں نا. لیٹس ناٹ, مطلب یو کین گیٹ سم ون کہ آپ پلیز میری طرف سے پوچھ لیجیے گا 10 چیزیں, آپ مطلب اوائڈ اٹ. بٹ چلے اول تو ملے ہی نہیں نا, اب تو یہ کہ ڈینائل آ گئی نا کہ he didn't do it. گیا نا, لیکن یہ خبر تو اپنی جگہ موجود ہے. اب یہ دو قصے تو الگ ہیں. ایک سوال تو یہ ہے کہ کیا آئی بی چیف کی ملاقات ہوئی یا نہیں. اپیرنٹلی ناٹ. تو وہ تو چلے, اگر فیڈرل کیبنٹ جو ہے کیبنٹ کے لیول پہ وہ بے وقوف تو نہیں ہے نا, کیونکہ ورنہ جنہوں نے خبر دی ہے پھر ان کے پاس ان کا نکلتے ہوئے تصویر بھی ہوگی. ہاں ہونی چاہیے, اگر آپ کہہ رہے ہیں جو گفتگو ہوئی ہے وہ بھی ٹیپ ہوئی ہو. ویسے اگر لندن میں ایسی ہماری پہنچ ہو گئی ہے تو اللہ تعالیٰ, I am proud of my agencies. چھوڑ دینا, مطلب یہ کہ اگر وہ ایک دوسرے کے خلاف ٹرف وارز لندن میں کی جا رہی ہے تو خدا کا اس کے بارے میں ذاتی طور پر بہت خوش ہوں. تو اگر واقعی اب ہماری ٹرف وارز لندن جا چکی ہیں, یہ اچھی بات ہے. میں اتنا خوش ہوں کہ اگر لندن میں آئی بی چیف جائے اور نواز شریف سے ملے, کا آنا جانا ریکارڈ ہو آڈیو ویژول, تو ایز اے پاکستانی آئی ول فیل گڈ اباؤٹ اٹ. ٹھیک ہے, I think there are better things to do. ہاں وہ الگ بات ہے, لیکن اس کے بعد اب میرا پرابلم جو ہے وہ یہ ہے کہ اب یہ خبر بڑی خوفناک ہے. یس, ایسی خبروں کے بعد میں یہ کیسے, اب میں ایک ہمارے پنجابی میں محاورہ ہے کہ پانی میں مدھانی ڈالنا. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اچھا, اسی لیے میں جو ہوں نا وہ میں آپ کی مجبوری بھی سمجھتا ہوں کہ جی ظاہر ہے کہ آج وہ میاں صاحب بس وہ پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں لوگ. کہتے ہیں بڑا آپ لوگوں کو تو لفافہ ملتا ہے خاموش رہنے کے لیے. میں پتہ کیا کہیں نہیں, تو یہ کیا, مطلب کیا اطلاع دیں مجھے بتائیں یہ کیا ان کی پریس کانفرنس کا کیا مقصد تھا؟ اس پریس کانفرنس کا صرف اور صرف ایک اپنے لوگوں اپنے کانسٹیٹیوئنسی کو اپنی کانسٹیٹیوئنسی کو بتا رہے ہیں کہ وہ لوگ بکواس کرتے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ کوئی ڈیل ہے. اچھا چلیں اوکے, اینڈ آپ ان کی تقریر کو انالیسس کر لیں. ہاں نہیں, میں تو سن رہی تھی نا, میں اس کے بعد سے ہر بندے کا تجزیہ سن رہا ہے, اس میں سے نکال رہا ہے. دیکھیے وہ شروع ہوتے ہیں کہ جی مجھے چونکہ نا اہل کرنا تھا تو اقامہ نکال لیا. کس نے کرنا تھا بھائی میرے, مجھے کیا پتا, وہ جانے. اب اگر جو بات وہ خود کرنے کو تیار نہیں ہے, وہ نام نہیں لے رہے, تو who the hell I am? I'm not his spokesperson. وہ ہمت کرے نا خود بولے. اور بیوی اگر وہ خود نہیں بول رہا تو ہم ایک دوسرے سے کر رہے ہیں, وہ نام کیوں نہیں لیتے. یہی بات یہ ہے کہ میرا یہ ایشو نہیں ہے. اس کے پیچھے کیا اپنے لوگوں کو کتنی دفعہ وہی بات بتائیں. اچھا تو وہ پھر لوگ ان کو جوتے مارے نہیں, مطلب میں تو سمجھ نہیں نہ دے, یعنی 120 میں وہ. That's not my issue either. تو بس آپ مقصد یہ کہ مجھے تو صرف یہ کرنا تھا. کل میں نے آپ سے بات ختم کر دی تھی, میں نے کہا کہ بھیا وہ صاحب نے یہ باتیں غلط کر رہے ہیں لوگ کہ جی ڈیل کرنی ہے, فلاں کرنی ہے. ہی از ان اے فائٹنگ موڈ. اور وہ جو اس نے پوری تقریر کی موصوف نے, وہ ان کی تقریر کا وہی تھا. اب وہ اس میں سے انٹرپریٹیشن نکال رہی ہے کہ دائیں ہاتھ ان کے نثار علی خان بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا, اس کے بعد ایک اور عجیب و غریب قسم کی, مثلا یہ دیوانے ہو گئے ہیں. سعد رفیق کہتے ہیں کہ چودھری نثار اور نواز شریف میں عاشق. مطلب آپ تو لیلا کون ہے اور مجنون کون, مطلب کم. بھائی میرے, یہ کیا شمس تبریز اور مولانا رومی کی داستان سنا رہے ہو ہمیں. ایک دیوانگی. اصل بات یہ ہے کہ اچھا اب اس میں
مجھے بھی میرے اپنا ہمارے چینل والے جی ایک کال. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وہ تو ہلو جی. ہلو جی. جی بھیا. ہلو ہلو جی فرمائیے سر. آپ آن ایئر ہیں. السلام علیکم جی. جی بھیا فرمائیے نا. نصرت جاوید صاحب سے بات کرنی ہے. ابھی تک نصرت جاوید ہی بات کر رہا ہوں. آپ کو بتاتا چلا جاتا. نصرت جاوید صاحب میں سجاد حسین بات کر رہا ہوں راولپنڈی سے. جی سجاد آپ کا پروگرام میں دیکھ رہا ہوں اور سوال آپ سے یہ ہے کائنڈلی محسوس نہ کیجیے گا اور نمبر بھی ڈراپ نہ کیجیے گا. آپ کی ایج کتنی ہے؟ ایسی نہیں رہی کہ بتانے میں کوئی یعنی فخر محسوس کروں. جی بتائیے آپ کی ایج کتنی ہے؟ نہیں اتنا کیوں مخصوص کیوں کوئی ہے کوئی گنجائش کو بنا رہے ہیں آپ کو یعنی کہ ضرورت ہے رشتہ وغیرہ کا بزنس. آپ کی آواز نہیں آ رہی جی بالکل. نہیں اب میری وجہ سے جب میں جواب دوں گا تو آپ کو آواز نہیں آئے گی. دس از ناٹ دا وے ٹو پٹ اے کوسچن. آپ کیوں پوچھ رہے ہیں آئی ایم 62 ٹو بی مور پریسائز بٹ دا وے یو آر آسکنگ دس کوسچن از نانسنس. ڈراپ دا لائن بھائی. What did he want? یہی وہ تو میں نے پھر کہا نا کہ شاید کوئی. اب کیا کرنے والے تھے اس کے بعد آپ کی عمر پوچھ کے کہ بھائی یہ گنجائش ہے پھر یہی بتانا تھا. پھر یہ ہمارے ہاں ایک عجیب و غریب مزہ آتا نا. آپ نے کیوں ڈراپ. ارے بی بی میں ادھر مزہ لینے بیٹھا ہوں. میں نواز شریف پہ تو اس کے بعد میں نے جو بات کری اب وہی جو بات ہے نا نواز شریف پہ کیا بات کریں کیا تقریر ہے. ختم ہو گیا نا. پتا نہیں مجھے بتا رہے ہیں کہ there is no deal period. فائن وہ تو سمجھ آئے. And I am sticking to my line. مجھے جواب چاہیے تھا یہ اس کے بعد میں نے آنا تھا. آج 2 آرٹیکل ہیں. ایک ڈی نیوز میں وہ صاحب جو کہ پاکستان کے فائنانس سیکٹری جنہیں ریٹائر ہوئے تقریباً ابھی پورا سال بھی نہیں ہوا ڈاکٹر وقار مسعود صاحب. اس کے بعد ہمارے میں 2 ٹاپ کے اکانومسٹ نے حفیظ پاشا صاحب جو وزیر کامرس رہے ہیں اور کاردار صاحب جو اسٹیٹ بینک کے گورنر رہے ہیں. اب ان دونوں کا مختلف بیک گراؤنڈ یعنی پولیٹیکل ایفیلیشن لیکن ان 3 حضرات کا اور 2 افراد کا مل کے ایک کا ڈان میں آرٹیکل لکھنا 2 افراد کا ڈاکٹر صاحب کا ڈی نیوز میں لکھنا کہ ہم وہاں پہنچ رہے ہیں جہاں پر ہر مہینے پاکستان کو $1 ارب کا خسارہ ہو رہا ہے یعنی برآمدات اور درآمدات. ان دا اینڈ دونوں کا موضوع یہ ہے کہ آئی ایم ایف سے اس کے باوجود ہمیں کیا بھیک مانگنے جانا پڑے گا یا نہیں. دونوں کی خواہش ہے کہ اسی وقت ایسا کچھ کر لیا جائے کہ وہاں نہ جانا پڑے. کیوں کہ آئی ایم ایف از پلئنگ چل. ٹرمپ نے تقریر کر دی ہوئی ہے جب آپ خوب تقاریر کر لیں گے ڈو مور وغیرہ تو وین یو ول گو ٹو آئی ایم ایف تو دل سے ہے ہنی اچھا او فائن یا بٹ بائی دا وے ایکچولی یو نو دا آئی تھنک بگ ماسٹر وانٹس ٹو ٹاک ٹو یو. یاد ہے ڈار صاحب تو میں نے کہا یہ اسحاق ڈار کا کیا کام ہے یہ نیشنل سیکورٹی کون سو دے ول انفورس دیئر. اب اس میں یہ ہے کہ ڈالر کی پرائز خود ہی کم کر دو جی. یہ ایک نسخہ نمبر 1 ہے. اب میں اس کو ڈسکس کروں کہ میرے ہر مہینے $1 ارب یا کہ نواز شریف صاحب کی تقریر کیا تھی. نہیں وہ تو صحیح کہہ رہے ہیں آپ. چلیں بہت ساتھ اور اس کا حل کیا ہے پتہ نہیں. اب حل تو مجھے نہیں معلوم. اور اس کے بعد یہ کہ ہو گیا ختم ہوا وقت. اب کیا کریں کل پھر بس بات کریں گے. آج کا پروگرام ختم ہوا کل پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.